अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर दुरूद शरीफ का नजराना पेश करने के बाद मैं आपका मेज़बान हाफिज़ मोहम्मद उसामा अरशद भेरवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सामीन मोहतरम, आज हम जिन मसाइल के बारे में सुनेंगे उनमें से जो पहला मसला है वो ये है कि क्या आने से रोज़ा टूट जाता है या नहीं। तो सामीन मोहतरम याद रखें, अगर किसी को खुद ब खुद बिला इख्तियार अगर किसी को उल्टी आई तो उसका रोज़ा नहीं टूटेगा, खा वो मुँह भर कर हो या कम हो। और अगर किसी ने जानबूझकर क्या की और अगर वो मुँह भर कर है तो बिला इत्तफाक उसका रोज़ा टूट जाएगा। अल्लामा अलाउद्दीन हस्कफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप अपनी किताब के अंदर लिखते हैं, अगर बिला इख्तियार क्या हो गई और हलक में ना लौटी तो मुतलकन रोज़ा नहीं टूटेगा, खा मुँह भर कर हो या मुँह भर कर ना हो। मज़ीद लिखते हैं और फरमाते हैं, अगर कसदन यानी जानबूझकर किसी ने क्या की और अपना उसने रोज़ादार था उसको याद था तो उसका अगर मुँह भर कर है तो इजमा है इस बात पर कि रोज़ा टूट जाएगा। और अगर किसी ने उसका मुँह भर कर उल्टी नहीं थी तो इमाम यूसुफ के नज़दीक उसका रोज़ा नहीं टूटेगा और यही सही है। सामीन मोहतरम, अल्लामा निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह लिखते हैं कि क्या के ये अहकाम इस वक्त हैं जब क्या में खाना या सफरा या खून आए, अगर बलगम आया तो रोज़ा नहीं टूटेगा। ये फतावा आलमगीरी के अंदर जिल्द 1 सफ़ा 204 के अंदर लिखा हुआ है। सामीन मोहतरम, इसी तरह एक हदीस मुबारक भी है कि हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने बेइख्तियार क्या की उस पर कज़ा नहीं और जिसने कसदन क्या की उस पर रोज़े की कज़ा है। तो सामीन मोहतरम, इस सारी बहस का खुलासा ये है कि अगर जानबूझकर अगर किसी ने क्या की तो उसका रोज़ा टूट जाएगा अगर मुँह भर कर हो, अगर मुँह भर कर नहीं तो उसका रोज़ा नहीं टूटेगा। और अगर किसी ने बिला इख्तियार अगर किसी को उल्टी आई और वो हलक के अंदर ना लौटी तो उसका रोज़ा नहीं टूटेगा। और वैसे भी इसका रोज़ा अगर मुंह भर कर हो या कम हो उसका रोज़ा नहीं टूटेगा। तो सामीन मोहतरम, ये था क्या का मसला। आइए अब चलते हैं अपने दूसरे मसले की तरफ। सामीन मोहतरम, हमारा जो दूसरा मसला है वो है कि किस उम्र के अंदर बच्चे को रोज़ा रखवाया जाए। तो सामीन मोहतरम, वैसे तो आप बच्चे को अगर उसकी इस्तात हो तो वो रोज़ा रख सकता है, लेकिन किस उम्र के अंदर उसको लाजमी कहा जाए कि रोज़ा रखो। तो सामीन मोहतरम याद रखें, फुक़हा ने फरमाया है कि अगर बच्चा इतनी उम्र को पहुंच जाए कि उसके अंदर बुलूगत के आसार ज़ाहिर होने लगें तो उस पर शरीयत बुलूगत के अहकाम लागू कर देती है और उस पर शरीयत के अहकाम फ़र्ज़ हो जाते हैं। और अगर ना आसार ज़ाहिर हो तो 15 साल की उम्र के अंदर सामीन मोहतरम उस पर बुलूगत के आसार अगर ना भी हों तो 15 साल की उम्र के अंदर उस पर अहकाम शरिया लागू हो जाएंगे। और इसके बारे में अल्लामा अलाउद्दीन हस्कफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह लिखते हैं, और जब बच्चा रोज़े रखने के काबिल हो जाए तो उसे रोज़े रखने का कहा जाए, और जब 10 साल का हो जाए तो सही तरीन कौल के मुताबिक इसे सरजनिश करके रोज़ा रखवाया जाए, जैसा कि नमाज के बारे में हुक्म है। सामीन मोहतरम, इसके बारे में इब्ने आबिदीन शामी लिखते हैं कि बाज़ फुक़हा ने बच्चे रोज़े रखने के काबिल होने की उम्र 7 साल बताई है। वो लिखते हैं, हमारे ज़माने का मुशाहिदा ये है कि इतनी उम्र यानी 7 साल जो बाज़ फुक़हा ने बताई है, इसके बारे में लिख रहे हैं। फरमाते हैं कि इतना बच्चा जो है रोज़ा रखने के काबिल नहीं होता और इसका मदार हर चीज़ को यानी कि उसका जिस्म इतना काबिल नहीं होता कि वो गर्मी सर्दी या इस तरह की जो रोज़े की कुव्वत बर्दाश्त जो बंदे के अंदर होनी चाहिए रोज़ा रखने के लिए वो नहीं होती 7 साल की उम्र के बंदे के अंदर। तो सामीन मोहतरम फरमाते हैं कि अगर बच्चा नाबालिग है और अगर उसने बग़ैर किसी उज़र के उसने अगर रोज़े को तोड़ दिया तो उस पर कज़ा नहीं होगी। और अगर इससे बड़ा, जिस तरह के मैंने ऊपर बताया आपको 15 साल या 10 साल, इस तरह इसके बारे में 15 साल आप तकरीबन लगा लें, अगर ज़ाहिर नहीं हुई तो ज़ाहिर अगर हो गई तो तकरीबन ये 10 साल या 12 साल बनता है। तो सामीन मोहतरम, ये था सारा का सारा रोज़ा रखने का बच्चे से जो रोज़ा रखवाया जाता है उसके बारे में। इसके बारे में इंशाल्लाह मज़ीद फिर कभी भी सुनेंगे। आइए अब चलते हैं अपने तीसरे मसले की तरफ।
سامعین محترم، ہمارا جو تیسرا اور آخری مسئلہ ہے اور ایک اہم مسئلہ ہے وہ ہے مسجد کے اندر افطار کرنے کا حکم کیا ہوگا۔ تو سامعین محترم یاد رکھیں کہ جس طرح آج کل ہم نے ایک روش اپنا رکھی ہے کہ اس کو فرض سمجھ کر کرتے ہیں، یہ فرض نہیں ہے۔ یاد رکھیں اگر آپ نے زیادہ ثواب کمانا ہی ہے، پہلے تو یہ یاد رکھیں کہ مسجد کے اندر جو ہے وہ افطاری کرتے وقت کھانے کے ذرات نہ گریں اور مسجد کو خراب نہ کریں۔ یعنی اس طرح ہو رہا ہوتا ہے کہ لوگ وہیں بیٹھ کر چٹائیوں پر کھا رہے ہوتے ہیں، اور جب نمازی نماز کے لیے آتے ہیں تو جب وہ سجدے کے اندر جاتے ہیں تو وہ کھانے کی، چاولوں کی یا اس طرح کی چیزوں کی بو آ رہی ہوتی ہے، جس سے بندہ مومن کے جو اس وقت اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر رہا ہوتا ہے، اور سجدے کے اندر جب بندہ اپنے اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے تو اس کو حقارت سی محسوس ہو رہی ہوتی ہے اس بدبو کی وجہ سے کہ میں یہ کہاں سجدہ کر رہا ہوں۔ تو یہ بدبو جو ہے اس بندے اور اللہ کے درمیان ایک رکاوٹ بن رہی ہوتی ہے۔ سامعین محترم، ایک تو تھی یہ بات، دوسری یہ بات کہ مسجد کے اندر داخل ہوتے ہوئے آپ نفلی اعتکاف کی نیت کر لیا کریں، تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ جتنی دیر مسجد کے اندر ٹھہرے رہیں گے تو آپ کو اتنی دیر مسجد کے اندر ٹھہرنے کا ثواب بھی ملتا رہے گا، اور جو عمل آپ اچھا کریں گے اس کا مزید آپ کو زیادہ سے زیادہ ثواب ملتا رہے گا۔ اور بہتر یہ طریقہ ہے کہ مسجد کے متصل کوئی ایسی جگہ بنا لیں، ایک جگہ مخصوص کر لیں کہ وہاں پر بیٹھ کر افطاری کر لی جائے، تاکہ ساری مسجد کے اندر وہ آپ کی افطاری کا جو کھانا ہوتا ہے اس کی بدبو نہ پھیلے۔ تو یہ تو تھا ہمارا مسجد کے اندر افطار کرنے کا حکم۔ اب بہتر طریقہ یہی ہے سامعین محترم کہ ہم صحیح طریقے کے ساتھ ایک الگ جگہ کو ایک مینٹین کر لیں، ایک جگہ بنا لیں۔ بہتر تو یہی ہے گھر آ کر افطاری، اپنی گھر جا کر یہ افطاری کریں۔ اور جس طرح آج کل وبا پھیلی ہوئی ہے اور مسجد کے اندر ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ صرف اور صرف آپ نے فرض پڑھنے ہیں، اور جس طرح حکومت پاکستان نے ہمیں کہا ہے کہ 6 فٹ کے فاصلے پر آگے پیچھے دائیں بائیں کھڑے ہونا ہے، تو وہاں افطاری ویسے بھی حکومت نے پابندی لگا دی ہے۔ اور ہمیں تو یہ چاہیے کہ حکومت وقت، اور یہ حکومت وقت نے اپنے طرف سے نہیں، علماء کی مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے۔ تو سامعین محترم، یہ تو اس وبا کے زمانے میں ویسے بھی جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ خاص طور پر مسجد کا جو ہے احترام کو ملحوظ خاطر رکھا کریں۔ یہ کوئی ایرا غیرہ نہیں ہوتا کہ مسجد کے اندر جو بھی چلا جائے اور وہاں جا کر کھائے پیے، گند مچائے اور اٹھ کر آ جائے، اور صاف کرنا بھی ہم گوارا نہیں سمجھتے۔ تو سامعین محترم، یہ ہمیں دیکھنے کی چیزیں ہیں، یہ ہماری دیکھنے کی چیزیں ہیں سامعین محترم، اور سمجھنے کی چیزیں ہیں، اور اس پر صحیح طریقے کے ساتھ عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم اس کو صحیح طریقے کے ساتھ اپنی مسجد کو صاف ستھرا رکھیں، اور مسجد کے اندر گندگی کو نہ پھیلائیں۔ بلکہ مسجد کے اندر تو اگر ایک بال گر جائے تو میں نے سنا ہے کہ مسجد رو رہی ہوتی ہے، اس کو اتنا وزن اس پر پڑ جاتا ہے۔ تو سامعین محترم سوچیں، آپ کے جو کھانے کو آپ گھر سے لے کر آ کر وہاں مسجد میں بیٹھ کر کھا رہے ہوتے ہیں، اور جو اس وقت مسجد کا حال ہو رہا ہوتا ہے، تو سوچئے اس وقت آپ کو ثواب نہیں بلکہ الٹا گناہ ہی مل رہا ہوگا۔ اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں فقہ کو صحیح طریقے کے ساتھ سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور روزوں کے اندر گناہوں سے بچنے اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں اور ثواب کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔